اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذین کفروا بربہم یعدلون صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ آج سے ہم ایک نئی صورت کا آغاز کریں گے۔ یہ سورۃ الانعام ہے، اس کی یہ پہلی آیت ہے جو شروع ہوتی ہے الحمد للہ سے۔ الحمد للہ، ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہے۔ یہاں ال جو ہے یہ استغراق کے لیے آیا ہے۔ ہم اس کو انگریزی میں لکھتے ہیں all حمد و پریز للہ be to Allah، الحمد all praise be to Allah۔ wholeness، استغراق، wholeness، ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ الحمد مبتدا ہے اور للہ جار مجرور اس کی خبر ہے۔ الحمد مبتدا ہے، للہ اس کی خبر ہے۔ یہاں ال استغراق کے لیے آیا ہے۔ تمام، جسے ہم اردو میں کہتے ہیں آل، ہولنس، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ الذی خلق السماوات والارض، خلق فعل ہے، فعل ماضی ہے، اس نے بنایا۔ السماوات اس کا مفعول ہے، والارض یہ بھی مفعول ہے، معطوف مانا جاتا ہے، یعنی یہ فالو کرتا ہے اس مفعول کے پیٹرن کو۔ خلق السماوات، اس نے بنایا آسمانوں کو، والارض زمینوں کو۔ الذی اس میں موصولہ ہے، جس نے۔ اس اللہ کی صفت کیا ہے؟ اس اللہ کی صفت یہ ہے کہ اس نے آسمانوں کو تخلیق کیا ہے، زمین کو تخلیق کیا ہے۔ وجعل ظلمات والنور، جعل ہی کریٹڈ، اس نے بنایا۔ الظلمات تاریکیاں، والنور روشنی۔ اس دنیا میں اسی نے روشنی بنائی ہے۔ روشنی جب جاتی ہے تو تاریکیاں وجود میں آتی ہیں۔ زمین کا مالک، زمین کا بنانے والا، آسمانوں کا بنانے والا،
तारीखियों को बनाने वाला, नूर को बनाने वाला वो एक ही ज़ात है, अल्लाह है। ये सेंटेंस भी मातूफ है। इसके बाद रब फरमाते हैं सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यादिलून। सुम्मा इसके बाद, अल्लज़ीना कफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया है। अल्लज़ीना कफ़रू, अल्लज़ीना इसमें मौसूला है, कफ़रू फ़ील माज़ी है। उन्होंने कुफ्र किया। अल्लज़ीना कफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया, बिरब्बिहिम अपने रब के साथ, जार मजरूर मुदाफ मुदाफ इलैहि। फिर जिन्होंने अपने रब के साथ कुफ्र किया, यादिलून, यादिलून वो बराबर समझते हैं, समझते हैं। फिर यहाँ इसका ऑब्जेक्ट, यादिलून का ऑब्जेक्ट ये फ़ील मुज़ारिया है, आदला से है। आदला या आदिलो बराबर समझना, टू मेक इक्वल। आदला टू बैलेंस, आदला टू मेक इक्वल। इबादत में बराबर समझना, अल्लाह को शरीक ठहराना। किन चीज़ों को शरीक ठहराते हैं? कोई सूरज को माबूद बनाता है, कोई चाँद को माबूद बनाता है, कोई सितारों को पूजता है, कोई दरख्त को पूजता है, कोई आग की पूजा करता है, कोई पत्थरों को पूजता है। अरब के लोग मुख्तलिफ पत्थरों को पूजते हैं। गर्ज जो चीज़ रब ने पैदा किए हैं, लोग उन्हीं की पूजा में लग गए हैं। या दिलून वो बराबर समझते हैं। यहाँ जो ऑब्जेक्ट है या दिलून का वो साइलेंट है। वो सूरज भी हो सकता है, चाँद भी हो सकते हैं, सितारे भी हो सकते हैं। अल्लाह के मखलूक के बहुत सारे अशिया हो सकते हैं। सुम्मल्लज़ीना कफ़रू, फिर इसके बाद, सुम्मा फिर, अल्लज़ीना कफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया, बिरब्बिहिम अपने रब के साथ, यादिलून वो इबादत में बराबर समझते हैं मुख्तलिफ अशिया को अल्लाह के मुकाबले में। हालांकि रब पहले अर्ज कर चुका है कि उसने आसमान को, ज़मीन को तख्लीक किया है। इसमें सूरज की भी तख्लीक है, चाँद की भी तख्लीक है, ज़मीन पर दरख्तों की तख्लीक है, पानी की तख्लीक है, आग की तख्लीक है। गर्ज जो चीज़ अल्लाह ने तख्लीक की हैं, ये अजीब बात है
کہ جو کافر ہیں، کفر کرتے ہیں، وہ انہی چیزوں کو پوجتے ہیں جو رب نے تخلیق کیے ہیں، انہی چیزوں کو رب کے مقابلے میں کھڑا کرتے ہیں، رب کے مقابلے میں برابر سمجھتے ہیں۔ اللہ ہم سب کو اس شرک سے بچائے اور اپنی توحید پر قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔